बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, दिन ब दिन जैसे जैसे कोई दिन गुज़रता है, वक्त गुज़रता है, इस मुल्क के अंदर, इस निज़ाम के अंदर, इस हाइब्रिड निज़ाम के अंदर कोई ना कोई ऐसा वाक़या हो जाता है कि दोबारा से जो है वो सिस्टम के ऊपर अफसोस करने का दिल करता है। ना सिर्फ अफसोस करने का दिल करता है, अपनी बेबसी पर, अपनी लाचारी पर तरस भी आता है कि पाकिस्तान की आवाम जो हैं वो किस कर्ब से गुज़र रहे हैं कि इस मुल्क के अंदर इंसाफ नाम की चीज़ जो है वो ख़त्म हो गई। अभी जो मैं आपके साथ ख़बर शेयर करने जा रहा हूँ, इसको जानने के बाद, इसकी तफसीलात जानने के बाद यकीनी तौर पर आप तमाम लोग भी वही बात करेंगे जो मैं कर रहा हूँ कि इस मुल्क के अंदर इंसाफ नाम की चीज़ नहीं रही है। हुआ क्या है? हुआ जनाब ये है कि इमरान खान की बहन अलीमा खान, उनके घर पे नामालूम अफराद ने सिविल कपड़ों में जो है वो धावा बोला है, हमला किया है। उनके बेटे के कमरे के अंदर ये लोग घुसे हैं, जहाँ पर वो अपनी बीवी के साथ मौजूद थे। उस कमरे में घुस के उनके बेटे को अगवा करके ले गए हैं। अब ये क्या हुआ है, कौन अगवा करके लेके गए हैं, ये वाक़या मैं आपको शाम का बता रहा हूँ। कल रात शाम का ये वाक़या है। उसके बाद फिर रात गए जो है वो इसकी तफसीलात आती रहीं, तो वो तमाम तफसीलात जो हैं वो इकट्ठी की हैं हमने, वो तमाम आपके साथ हम लोग शेयर करेंगे। दूसरा जनाब, सुहेल वड़ाइच साहब के हवाले से जो है वो एक अहम ख़बर मीडिया के ऊपर बड़ी गर्दिश कर रही थी। उनका कॉलम जो था वो वायरल हुआ था, और कल हमने भी आपको ख़बर दी थी कि फ़ौज ने उनके कॉलम को जो है वो रिजेक्ट कर दिया। अब सुहेल वड़ाइच साहब का भी उसके ऊपर जवाब आ गया है। यानी सुहेल वड़ाइच, मैंने आपको ये कहा था ना कि अभी कोई चीज़ जो है वो वाजे नहीं है जब तक सुहेल वड़ाइच साहब का जो है वो बयान नहीं आ जाता। तो जनाब सुहेल वड़ाइच साहब ने फ़ौज का जो रिजेक्ट किया हुआ कॉलम है, फ़ौज की रिजेक्शन का जवाब दे दिया सुहेल वड़ाइच साहब ने, आसान अल्फाज में कहें तो। ये क्या माजरा है, तमाम चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले अलीमा खान के हवाले से, आज तकरीबन कोई 7:30 या 8 बजे का टाइम था रात में, कल रात को, जिस वक्त ये ख़बर आना शुरू हुई कि अलीमा खान के घर पे नामालूम अफराद ने जो है वो हमला किया है। सिविल कपड़ों के अंदर कुछ लोग जो हैं वो उनके घर में घुसे हैं, मखसूस उनके बेटे के कमरे में गए हैं जहाँ पर वो अपनी बीवी के साथ मौजूद थे। वहाँ से उनके बेटे को अगवा करके जो है वो ले जाया गया। शहरेज़ उनके बेटे का नाम है, और ये जो है वो हसन न्याज़ी के साथ साथ भी हमें नज़र आए 9 मई के प्रोटेस्ट में भी। अब और उसके बाद मतलब इनको गिरफ़्तार नहीं किया गया था, लेकिन हसन न्याज़ी को गिरफ़्तार कर लिया गया था, जिस पर बहुत पीटीआई मुखालिफ जो हैं, ख़ास तौर पर वो लोग जो पीटीआई के अंदर एक इंतशार फैलाना चाह रहे थे, सियासत करना चाह रहे थे इस टॉपिक के ऊपर, उन्होंने ये दावा किया था कि अलीमा खान के बेटे को अब तक गिरफ़्तार नहीं किया गया, जबकि उनकी दूसरी बहन के बेटे यानी हसन न्याज़ी को गिरफ़्तार किया है। तो इस चीज़ के ऊपर जो है वो काफ़ी ज़्यादा बहस व तकरार भी हो रही थी। तो ये माजरा क्या हुआ है, ये सारा मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि गिरफ़्तार अब क्यों गिरफ़्तार किया गया है, अब गिरफ़्तारी का मकसद क्या था। अब हुआ कुछ यूँ, और कि उनको अगवा करके ले गए। बाद में उनके वालिद जो हैं, उनका बयान आया, उन्होंने मीडिया के ऊपर आके बयान दिया और उन्होंने सारी कहानी सुनाई। उन्होंने कहा कि जी मैं ड्राइंग रूम में बैठा हुआ था, मेरी बहू जो है वो ऊपर से रोती हुई आई है नीचे, और आके मुझे बताया है कि 4 से 5 लोग जिनके पास असला था वो शाहरेज़ को जो है वो अगवा करके ले गए हैं। उसके बाद से फिर तमाम लोग, सलमान अकरम राजा और पीटीआई के आईएलएफ के जितने वकला थे, इंसाफ लॉयर्स फोरम के, वो तमाम लोग जो हैं वो एफआईए के ऑफिस के सामने जमा हो गए, मुतलका थाने के सामने जमा हो गए कि पता तो चले कि गया कहाँ है, पुलिस ने गिरफ़्तार किया है या एफआईए ने गिरफ़्तार किया है, किसने किया पता तो चले। लेकिन तमाम अफराद ने जो मतलब थाने और एफआईए के अहलकारों ने उनकी गिरफ़्तारी से साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी हमने गिरफ़्तार नहीं किया है। बाद में राना सनाउल्लाह साहब जो हैं, वो मीडिया के ऊपर आए, एआरवाई के ऊपर, उन्होंने बयान दिया, उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा जी अलीमा खान के बेटे को पंजाब पुलिस ने गिरफ़्तार नहीं किया है। रात को तकरीबन कोई 11:30 से 12 बजे के दरमियान जो है वो एक ख़बर आती है, ब्रेकिंग न्यूज़ आती है, मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर फट्टे चलते हैं, और उन फट्टों में ये बताया जाता है कि जो अलीमा खान के बेटे हैं उनको 9 मई के एक मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया है। आप अंदाज़ा करें
کہ 9 مئی کے ایک مقدمے میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے. 9 مئی ہوئے تقریباً کوئی 1.5 سال کا عرصہ ہو چکا ہے. اور علیمہ خان کا بیٹا جو ہے وہ اسپورٹس پرسن بھی ہے, ایتھلیٹ بھی ہے. اس نے صبح ایک انٹرنیشنل چیمپئن شپ کھیلنے بھی جانا تھا, لیکن راتوں رات جو ہے وہ جناب اس کو گرفتار کر لیا گیا. یہ گرفتاری ہوئی کیوں ہے؟ اس کی بہت ایک سمپل ایک ایگزامپل دے کے آپ کو بتانا چاہوں گا. آج کل جو سپریم کورٹ سے فیصلہ آیا تھا, عمران خان کے 8 مقدمات میں عمران خان کی ضمانت جو ہے وہ منظور کی گئی تھی. اس کے بعد پی ٹی آئی کے بہت سے لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا, کارکنوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ اس کیس سے عمران خان کو ریلیف مل گیا ہے, تو موسٹ پروبیبلی اب باقی تمام کیسز سے بھی عمران خان کو ریلیف مل جائے گا اور عمران خان جلد باہر آ جائیں گے. پی ٹی آئی کی جو مشکلات ہیں وہ آسان ہو جائیں گی. اب ایک تو یہ تھا کہ اس میسیج کو جو ہے وہ ڈینائی کیا جانا تھا, اس موقف کو, اس پیغام کو, یہ جو ایک ہوا بن رہی تھی اس ہوا کو جو ہے وہ ڈینائی کیا جانا تھا. اور اس ڈینائی کرنے کے دوران جو ہے یہ ایک پیغام دیا گیا ہے ان کے بیٹے کو گرفتار کر کے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ کسی بھی صورت اس کے اوپر جو عتاب تھا ریاست کا وہ کم نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. نمبر 2, علیمہ خان ایک واحد ایسی خاتون ہیں جو اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتی ہیں, دھڑلے کے ساتھ گفتگو کرتی ہیں, اپنے بھائی کا پیغام جو ہے ان کے کارکنوں تک پہنچاتی ہیں. اور نہ صرف پیغام پہنچاتی ہیں بلکہ جو لوگ کارکن وہاں پہ آئے ہوتے ہیں اڈیالہ جیل, ان سے بھی خطاب کرتی ہیں. تو ایک مقصد ان کو بھی خاموش کروانا تھا, لیکن اس کا مین مقصد جو ہے وہ پی ٹی آئی کو یہ بتانا تھا کہ آپ کا معاملہ ابھی تک حل نہیں ہوا. آپ جتنی مرضی خوشیاں منا لیں, آپ کا معاملہ تب تک حل نہیں ہو سکتا جب تک ہم لوگ نہیں چاہیں گے. لیکن ایک جو جس طرح سے یہ اغوا کیا گیا ہے اور جس طرح سے گرفتاری کی گئی ہے, چادر اور چار دیواری کو پامال کر کے, عزت کو پامال کر کے. آپ کو یاد ہوگا عمران خان کے دور میں جب مریم نواز کراچی میں تھی تو رینجرز نے ان کے ہوٹل کا دروازہ توڑا تھا. اس وقت ہم لوگوں نے بھی مذمت کی تھی کہ یہ غلط ہوا, ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. کسی کی پرائیویسی ہوتی ہے, عزت ہوتی ہے, اس کو عزت کو پامال نہیں کیا جا سکتا. آپ کی مخالفت ہے, مانتے ہیں آپ کی سیاسی مخالفت ہے, نظریاتی مخالفت ہے, لیکن مخالفت میں اتنا آگے آپ نہیں جا سکتے. لیکن اب بھی جو ہوا وہ تمام لوگوں کے سامنے ہے. خیر یہ کوئی نئی بات نہیں تھی, اس وجہ سے کسی بھی صحافی نے اس کو زیادہ بودر نہیں کیا. آج جو مین سٹریم میڈیا کے اوپر سب سے زیادہ خبر چل رہی تھی وہ خبر جناب یہ تھی کہ سہیل وڑائچ صاحب کا جواب جو ہے وہ انہوں نے فوج کو جواب دیا ہے. حبیب اکرم صاحب نے یہ بات بتائی. انہوں نے کہا کہ جیسے ہی ڈی جی آئی ایس پی آر کا بیان آیا جس میں انہوں نے سہیل وڑائچ صاحب کے کالم کو ریجیکٹ کیا اور ان کے بیان کی تردید کی, اس کے بعد میں نے سہیل وڑائچ صاحب سے رابطہ کیا. ان کو معلوم نہیں تھا, وہ پیرس میں ہیں اس وقت سہیل وڑائچ صاحب جو ہیں, تو ان کو معلوم نہیں تھا. تو ان کو میں نے بتایا کہ اس طرح آئی ایس پی آر نے آپ کے کالم کو ریجیکٹ کر دیا اور آپ کے بیان کی تردید کی ہے. تو کہتے میری پھر اس سے تفصیلی بات ہوئی تو وہاں پہ سہیل وڑائچ صاحب نے صرف مجھے 2 جواب دیے. تم جتنی بھی باتیں میں نے ان سے پوچھی یا کی اس میں انہوں نے صرف مجھے 2 جواب دیے. پہلا جواب یہ تھا کہ میں نے اس گفتگو کو انٹرویو نہیں لکھا, یعنی میں نے اس کو گفتگو کر کے لکھا تھا, میں نے یہ نہیں لکھا تھا کہ مجھے اسپیشل انٹرویو دیا گیا ہے. دوسری بات سہیل وڑائچ صاحب نے یہ کی کہ میں اس کے اوپر مزید بات نہیں کرنا چاہتا. وہی بات جو میں نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں بتائی تھی کہ سہیل وڑائچ صاحب اس کو ڈینائی کر دیں گے, اس کے اوپر خاموشی اختیار کر لیں گے. اتنا سینئر صحافی ہونے کے باوجود ان کو اس معاملے کے اوپر خاموشی اختیار کرنی پڑ رہی ہے. یہ ان کی مجبوری ہے. اگر وہ یہ خاموشی اختیار نہیں کرتے اور وہ آ کے اپنی خبر کے اوپر ڈٹ جاتے ہیں تو ان کو اور ان کے ادارے کو جس طرح کے کانسیکوینسز برداشت کرنا پڑیں گے وہ آپ اور میں سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. تو یہ انہوں نے جناب جواب دیا ہے, مطلب خاموش, بند, زبان بند انہوں نے کر لیا. اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.